हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमारा नेक्स्ट हदीस है बच्चे, वो है हमारा जिहाद का हुक्म। हदीस नंबर ये आपकी 8th बनती है, 8वीं हदीस बनती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है, ठीक है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि लोगों से जिहाद करें, लोगों से जंग करें, ठीक है। ऐसे लोगों से जो कि अल्लाह ताला के हुक्म को नहीं मानते, अल्लाह ताला के दीन को नहीं मानते, ठीक है। तब तक जंग करें जब तक कि वो दीन हक़ को मान ना लें, अल्लाह ताला को अब ये ना मान लें कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं, कोई इबादत के लायक नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह ताला के रसूल हैं, आखिरी नबी हैं। नमाज कायम करना शुरू कर दें, ज़कात देना शुरू कर दें, ठीक है। जब ये सारा काम हो जाए तो क्योंकि अल्लाह ताला का हक़ है, दीन का हक़ है कि मुसलमान अपनी माल और खून से कुर्बानी दें। तो जब ये कुर्बानी दे दी तो अल्लाह ताला इनका अजर भी जो है वो लाजमन देगा, ठीक है। तो ये हदीस का तर्जुमे में आपके पास पॉइंट्स आ जाते हैं। ऐसा जो उन्होंने सब टॉपिक्स बनाए हुए हैं उसमें पहला टॉपिक आ जाता है इस्लाम में जबर नहीं। जबर का मतलब होता है ज़बरदस्ती, ठीक है। अच्छा, असल में मसला ये है कि जिहाद का जो कॉन्सेप्ट है वो अल्लाह ताला ने तो कुरान मजीद में बहुत क्लियर बता दिया हमें, लेकिन जो कुछ नॉन मुस्लिम हैं, गैर मुस्लिम हैं, वो हम उस कॉन्सेप्ट को या उस नज़रिए को बहुत तोड़ मरोड़ के अपने हिसाब से पेश करते हैं कि शायद मुसलमान जो हैं वो बहुत तशद्दुद पसंद कौम है, ठीक है। उनको मतलब कत्ल व गारत का बहुत शौक़ है, वो एवं ही उठ के जो है किसी को भी मारना शुरू कर देंगे, ठीक है। आपको पता ही है पाकि मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो जितना भी प्रोपेगेंडा है इस बारे में, जिहाद के बारे में लेके और बाकी चीज़ों के बारे में लेके, असल हालांकि ये ऐसा कुछ नहीं है। इस्लाम में बिल्कुल ज़बरदस्ती नहीं है। अल्लाह ताला ने बड़ा क्लियर बताया है कि जो जिसको सूट करता है वो इसी तरह करे। हाँ, तबलीग देना, इस्लाम की तालीमात पहुँचाना वो फ़र्ज़ है, लेकिन अगर कोई इंसान जो है उन तालीमात को सामने रख के भी उस पर अमल नहीं करता, ठीक है, उसके बारे में वो मतलब गौर व ख़ौज़ नहीं करता, उसको नहीं बेहतर लगता, या वो फिर भी अपना कुफर जो है, अपने काफिर तरीके जो हैं वो नहीं छोड़ना चाह रहा है, तो वो बेशक अपना दीन जो है वो ही रखे जो उसका है। इस्लाम कबूल नहीं करना चाह रहा तो ना करे। लेकिन अगर कोई ऐसा इंसान है जो हदूद इस्लाम में रहते हुए मतलब ऐसी बाउंड्री में रहता है कि जो मतलब कि इस्लामी हदूद हैं, और उसके बाद जो है वो शरीयत इस्लाम और इस्लाम के कवानीन की पासदारी नहीं करता, एहतराम नहीं करता, बल्कि उसके मुखालिफ बोलता है, बड़ा बढ़ चढ़ के बोलता है कि जी इस्लाम तो इस तरह का दीन है, मुसलमान तो ऐसे हैं, ये हैं, वो हैं, तो उसके ख़िलाफ़ अल्लाह ताला ने बड़ा क्लियर बताया है कि पहले उसको समझाया, नहीं समझता तो फिर जंग करें, जिहाद करें, ठीक है, जब तक कि वो उस बात को मान ना लें कि हाँ जी ये जो दीन है आपका वो एक नेकबाज दीन है, ठीक हो गया। आपका ये दीन हक है, कुरान मजीद हक है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक हैं, ठीक है। तो ये हो गया। मसाइल क्या आ जाते हैं? मसाइल ये आ जाते हैं कि हमारे पास बिल्कुल मुमानत नहीं है कि जो है ज़बरदस्ती नहीं है कि इस्लाम ही रखना है, सब ने अपना दीन। अगर कोई नहीं रखना चाहता वो उसकी अपनी मर्ज़ी है, अपना उसको जो उसका अजर या सवाब या जो गुनाह है वो उसको वहाँ पे मिल जाएगा आखिरत में, ठीक है। ज़ाहिरी हालत का एतबार करना, ज़ाहिरी हालत का एतबार मतलब कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि दीन इस्लाम का तुम पे में रहते हुए तुम पे फ़र्ज़ है कि तुम अपने खून और माल से कुर्बानी दो। अल्लाह ताला ने ये बहुत क्लियर फरमा दिया है कि अगर ज़रूरत पड़े तो जंग या जिहाद करें, ठीक है। उसमें पीछे नहीं हटना, तब तक जंग या जिहाद करना जब तक कि अगला जो है आपका दुश्मन या जो काफिर है वो उसको शिकस्त ना हो जाए, वो उस बात पे कायल ना हो जाए कि वाकई दीन इलाही जो है वो एक बार हक दीन है, ठीक है। कबूल करे ना करे वो तब भी उसकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है, क्योंकि ज़बरदस्ती ज़ोर ज़बरदस्ती बिल्कुल इस पे नहीं है, ठीक है जी। नेक्स्ट जो है आपकी हदीस नंबर 9 जो है वो है कसरत सवालात की ममानियत। कसरत सवालात की ममानियत मतलब कि ज़्यादा सवालात करना, बार बार पूछी जाना, एक बात समझ भी आ जाए तब भी बार बार पूछना, ठीक है। वसल्लम ने फरमाया है कि बार बार जो मैंने कह दिया उस पर अमल करो, जो मैंने मना किया उससे रुक जाओ, क्योंकि आप इन कौम हमारी कौम से पहली जो कौमें थी वो अम्बिया से बार बार सवालात करती थी उल्टे सीधे, इसी वजह से ही वो हलाकत का बाइस बनी थी, उन पे अजाब भी आए थे और वो हलाक हो गए थे, ठीक है। सब टॉपिक्स जो उन्होंने बनाए हैं वो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात, बार बार सवाल ना करना, सवालात से ममानियत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात, आप हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, अल्लाह ताला के महबूब पैगंबर हैं, कुरान मजीद उन पे नाजिल हुआ है, ठीक है। हमें बरहक तालीम दे के गए हैं जिसका इंशाल्लाह हमें
آخرت تک جو ہے فائدہ ہوگا، اور ہمیں آخرت میں بھی ان کی شفا ملے گی، اور آپ ہم انشاءاللہ جو ہے وہ کامیاب ہوں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے ہمیں یہ واضح ہوتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہی ہمارے لیے ہمارے حق میں بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ دنیا اور آخرت میں کامیابی ہمیں ملے گی اگر ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے، سنت و حدیث کو فالو کریں گے۔ اس بات پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے، وہ بلا شبہ ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے، اس پہ کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں رہتی کہ وہ ہمارے فائدے میں ہے یا نقصان میں ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اس کام کو کرنا تو آپ نے لازمی کرنا ہے، مطلب قرآن مجید پڑھنا، ٹھیک ہے، نماز عطا کرنا، روزہ رکھنا، حج عطا کرنا، ٹھیک ہے، یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے کر کے دکھایا ہے، تو اس کا مطلب یہ بھی ہمارے حق میں بہتر ہے۔ جہاد کرنا بھی جو اوپر آپ نے حدیث پڑھی ہے، ٹھیک ہے، اور نیک کام کرنا، سچ بولنا، جھوٹ سے بچنا، ٹھیک ہے، نیکوکاری سے ساری زندگی کے معاملات طے کرنا، ٹھیک ہے، اور جن باتوں سے منع فرمایا ہے بار بار اس کو بالکل ہرگز نہیں کرنا۔ شک و شبہ کی گنجائش اس میں بھی نہیں ہے کہ تھوڑا اگر یہ ہم آج کر لیتے ہیں تو کوئی بات نہیں، کل نہیں کریں گے تو ہمیں گناہ نہیں ملے گا، توبہ کر لیں گے، توبہ کریں گے بے شک معافی ہو جائے گی، لیکن توبہ اس طرح وہ پاکستانی والی سوری نہیں نہ ہوتی کہ ایک دفعہ کام غلط ہو گیا، سوری کر لی، پھر وہی دوبارہ کام کرنا ہے، ایسے نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ بار بار سوال نہ کرنا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا کلیئر فرمایا ہے کہ بار بار سوال نہ کیا جائے۔ آپ کو پتہ ہی ہے بچے مثال جنرل سے لے لیتے ہیں، بچے جو ہیں گھر میں بار بار ایک سوال کرتے ہیں، چلو ٹھیک ہے جواب دیتے رہتے ہیں، لیکن ایک حد آ جاتی ہے جب آپ بھی بچے کو مزید جواب نہیں دینا پسند کرتے، ٹھیک ہے نا۔ تو بار بار سوال کرنا ایک بہت بے تکا ایک وہ ہے، ایک بیہیویئر بھی بہت بے تکا ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک بات سمجھ آ گئی ہے، کلیئر آ گیا آپ کو۔ ابھی میں نے ہم نے کلاس میں پڑھا تھا، یہودی جو تھے، بنی اسرائیل کے لوگ جو تھے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بہت بے تکے سوال کرتے تھے بار بار، مطلب ان کو جب قربانی کا حکم ہوا تو پھر وہ شروع ہو جائے کس رنگ کی ہو، کس عمر کی ہو، کس قد کی ہو، بوڑھی ہو جوان ہو، کس نسل کی ہو، کس طرح کی ہو، کھڑی کیسے ہو، یہ تو یہ جو ہے بار بار سوالات جو ہیں یہ ہلاکت کا باعث بنتے ہیں، قوموں کی تباہی کا باعث بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب ایک بات آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو اس پہ بار بار جو ہے استفسار کرنے سے بجائے اس پہ عمل کیا جائے، اگر وہ کرنے والی بات ہے، اگر نہیں کرنے والا کام تو اس کو چھوڑ دیا جائے، منع کر دیا جائے، ٹھیک ہے۔ سوالات سے ممانعت بھی ہے، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئر فرمایا ہے کہ سوالات سے بھی جو ہے وہ کنارہ کشی کی جائے، زیادہ سوالات جو ہے وہ بہتر، ٹھیک ہے، سوالات پوچھنے چاہیے لیکن ایک خاص حد تک انٹیلیجنٹ سوال جس پہ واقعی آپ کو ٹینشن لگ رہی ہو، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ آپ نے جو ہے سوالات کی ممانعت کی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ساتھ میں ایک تنبیہ بھی کر دی ہے کہ پچھلی قوموں پہ جو عذاب آئے ہیں ان میں ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ بہت بے تکے سوالات کریا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ کوئی مسئلے مسائل ہوں حدیثوں میں تو بتا دیا کریں، ٹھیک ہے۔ ابھی میں کیونکہ حدیثیں اس لیے ختم کر رہی ہوں، ایک تو آپ کی کافی ساری حدیثیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، وائنڈ اپ ہو جائیں گی انشاءاللہ، پھر جب نارمل ڈیز کلاسز کے آئیں گے تب ہمارا تھوڑا سا سلیبس رہ جائے گا، تو ہوپ سو ہم جو جلدی اس کو کور کر لیں گے۔